बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पूरी कौम जिस वबा में मुब्तला है, हम दुआ करते हैं अल्लाह के हज़ूर के हमें जितनी जल्दी भी निजात दें, और लेट्स प्रे टू ऑलमाइटी अल्लाह कि हमें वो माफ़ कर दें अगर कोई हमारे से गुनाह हुई या कोई कोताही हुई। सबसे पहले मैं उन सारे शहदा को जिन्होंने इस कोरोना वायरस के हाथों अपनी जान दी है, उनके लिए दुआ करूँगा अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, और फैमिली के साथ मैं अल्लाह उनको सब्र दे। जहाँ ये वबा फैल रही है, ये अभी तक दुनिया में ख़त्म नहीं हो रही। अमेरिका में मोर दैन मिलियन पेशेंट्स हैव बीन टेस्टेड ओनली लास्ट नाइट। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर ये अंदाज से बढ़ रही है और पाकिस्तान में भी इसका ग्राफ नीचे नहीं जा रहा, वो ऊपर जा रहा है, तो लिहाजा हमें वो तदबीरें, हमें वो प्रिकॉशंस जो इसके लिए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दिए हैं, उनको हर सूरत पूरा करना चाहिए। और लॉकडाउन ज़ाहिर है रेजिस्ट भी हो रहा है, और न्यूजीलैंड की मिसाल आपके सामने है कि लॉकडाउन ने उनको 0 पेशेंट पे ले आए। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर हम भी कोई ऐसा सिस्टम कर लें जहाँ पे ज़्यादा कंसंट्रेशन है पेशेंट्स की, वहाँ पे सख्त लॉकडाउन करके उनको आइसोलेट किया जाए। बहरहाल ये हुकूमत की पॉलिसी है, हुकूमत वक्त का ये काम है। आई होप दे विल डू इट एमिकेबली। मैं जब कोरोना वायरस की बात कर रहा हूँ तो मेरे सारे पाकिस्तानी भाई, फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स और इवन हमारी हुकूमत की इकोनॉमिक टीम भी ये ज़रूर सोच रही होगी कि पोस्ट कोरोना क्या होगा, क्योंकि इकॉनमी ना सिर्फ पाकिस्तान की बल्कि दुनिया की बहुत सी इकॉनमीज़ जो हैं वो मुझे बैंकक्रप्ट होती हुई नज़र आ रही हैं, ख़राब होती हुई नज़र आ रही हैं। और अगर उसका इलाज अगर अभी हमने ना किया तो हमारे लिए बहुत सी मुश्किलात होंगी। सबसे पहले तो मैं ये अर्ज़ करूँगा कि हमें अल्लाह ने एग्रीकल्चर मुल्क दिया है, एग्रेरियन हमारी बेस है। तो मैं ये हुकूमत से कहूँगा जहाँ आप एक रिलीफ पैकेज पूरे लोगों को दे रहे हैं, किसानों को सबसे पहले दें, और मेक श्योर थ्रू द डिप्टी कमिश्नर्स कि कोई जगह भी खाली ना रहे जो कि काश्तकारी ना हो वहाँ पे, शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म। खुदा न खास्ता अगर दुनिया में कैद पड़ता है तो पाकिस्तान कम से कम अपने पर खुद उसमें गुजारा कर सकता है। इकॉनमी की सबसे इस वक्त इशू जो हमें वो है लोन्स, और ओवर $100 बिलियन के लोन इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर सर चढ़े हुए हैं। हमारे वक्त हुकूमत ने, उससे पहले भी बाद भी लोगों ने कोशिश किया कि राइट ऑफ हो जाए हमारे लोन्स, बिकॉज वॉर एंड टेरर में हमारी बात किसी ने नहीं सुनी। हमने कोशिश की, एक दफ़ा IMF के हाई अथॉरिटीज़ आई हुई थी, हमारे फाइनेंस उसको बैठे हुए थे मिनिस्टर। जब मैंने डिमांड की कि हमारे लोन्स राइट ऑफ कर दें, तो उन्होंने ये कहा कि ये सिर्फ फोर्स मैजूर लॉ के तहत हो सकता है, तो वो ऐसी सिचुएशन नहीं है। आज जबकि जो नेशनल डिज़ास्टर है, ये जो पैराडेमिक है, और ये WHO की तरफ से कन्फर्म्ड है, दुनिया पूरी कह रही है, और लॉ भी ये कहता है, और इसकी डेफिनेशन भी पैराडेमिक की यही है। तो जब ये पैराडेमिक आ चुकी है और इसने हमारी इकॉनमी को बहुत बुरी तरह से मुतासर किया, आप देखें आपकी जितनी सर्विसेज इंडस्ट्री है वो सारी बंद हो गई है। आपके जितने इस वक्त इंडस्ट्रियलाइजेशन थी वो ख़त्म हो गई, जो लोग प्रोडक्शन दे रहे थे वो ख़त्म हो गए, एयरलाइंस ख़त्म हो गई, रेलवे ख़त्म हो गया, सब की सब जो है रेवेन्यू जनरेशन तकरीबन 0 पे चली गई। अब इस हिसाब में अगर देखा जाए तो जो IMF के साथ हमारा एग्रीमेंट था वो ये था कि हम जनरेट करेंगे अपना फंड्स यानी कि रेवेन्यू, तो हम आपको पे करेंगे। अब वो अगर देखा जाए तो वो तो ख़त्म हो गया। और आप देखें कि IMF को पता है कि उन्होंने हमारी ऑयल एंड गैस की कीमतें भी बढ़ाई, उन्होंने हमारी जनरल प्रोविजन की कीमतें बढ़ाई, उन्होंने किसी जगह को नहीं छोड़ा जहाँ पे उन्होंने अपना हिस्सा डाल के अपनी फोर्स से नहीं किया हमारी महंगाई को। बहरहाल एक मजबूरी थी हुकूमत की, इसके भी और पुरानी हुकूमतों की भी, कि वो हर सूरत लेना था क्योंकि अदरवाइज डिफ़ॉल्ट हो जाते। आज जबकि पैराडेमिक एक नेचुरल डिज़ास्टर डिक्लेयर हो चुका है, हमारा ये राइट बनता है कि हम इन्वोक करें फोर्स मैजूर लॉ, और इसको मैंने बड़ा अच्छी तरह स्टडी किया। पिछले में 2 हफ्ते से इसको प्रॉपरली देख रहा था, और उसके बेस में मैंने एक कल आर्टिकल लिखा था जो एक बहुत बड़ी अखबार में पाकिस्तान में छपा है, पूरी दुनिया में वो
پبلائسائز بھی ہوا ہے، اس کو ٹرانسلیشن بھی کی جا رہی ہیں، مجھ سے بڑے کویشچن بھی اس پہ ہوئے ہیں، اور میں نے ان کے ساتھ لوگوں کے ساتھ بات بھی کی ہے ٹیلی فون پہ. تو یہ میں نے سوچا کہ اب کیونکہ میں نے لے آؤٹ تو دے دیا ہے کہ فورس میجور لا جو ہے اس وقت پاکستان کو ریلیف دلا سکتا ہے، کیونکہ اس کی جو لا ہے وہ اگر دوست لوگ پڑھ لیں تو آپ دیکھیں گے کہ فورس میجور جو ہے اگر ایون ایگریمنٹ میں نہیں بھی ہے، اگر آ گیا ہے تو رائٹ بنتا ہے پارٹی کا کو بجائے. بلکہ یہ نہیں، ایون یو کے کا جو لا ہے جو بڑا سخت ہے دنیا میں، اس میں بھی فورس میجور کا ایک پروویژن ہے. تو میں نے دونوں پروویژنوں کو اس میں اپنے آرٹیکل میں دیا، لیکن بعد ساتھ میں نے یہ سوچا کہ آئی شوڈ گیو سم کائنڈ آف روڈ میپ ٹو دا گورنمنٹ. تو میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ یہ سیاست نہیں میں کر رہا ہوں، میں صرف اور صرف پاکستان کے لیے ایک پاکستانی کی حیثیت سے یہ میں کوشش کر رہا ہوں اپنے نالج کے مطابق، اپنے ایکسپیرینس کے مطابق، اور دنیا میں جو بھی ایکسپرٹس ہیں فائنینشیل، ان سے بات کرنے کے بعد میں اس نتیجے پہنچا ہوں کہ ہمارا کیس بہت سٹرونگ ہے فورس میجور کر کے آئی ایم ایف سے چھٹکارا کرانے کے لیے. اس میں دو چیزیں ہم کہہ سکتے ہیں، ایک تو یہ کہ ہم 20 ایئرز تک آپ کو کوئی ری پیمنٹ نہیں دیں گے، کیونکہ ہمارے جو اس وقت حالات ہیں یہ حالات آنے والے ہیں، ہم 20 سال تک نہیں سمجھ سکیں گے. دوسرا ہمارا یہ بھی رائٹ بنتا ہے کہ ہم ان سے بالکل صاف کہیں کہ فورس میجور کہتا ہے کہ ہم یہ پرفارم کرنے کے قابل نہیں ہیں، لہذا ہمارے سارے لونز جو ہیں وہ رائٹ آف کر دیں. اور یہ آئی ایم ایف، ورلڈ بینک اور اس میں یو ایس ایڈ ہے. تو آئی ہوپ کہ یہ سنیں گے. پرائم منسٹر صاحب کو میں نے اسٹیپ بائی اسٹیپ ساری چیزیں بتائی ہیں کہ اس میں قانون کون سا ہے، اور اس قانون کا سیکشن آف لا میں نے اس میں کوٹ کیا ہے. پینڈیمک کے سلسلے میں جو WH کی ڈیفینیشن ہے اور جو نوٹیفیکیشن ہے اس کو دیا ہے، اور اس کے بعد اس سے پہلے بھی فورس میجور جو ہیں وہ ہوتے رہے ہیں، کیونکہ اسی لیے یہ قانون کا حصہ ہے. تو آئی ہوپ کہ یہ جو لیٹر ہے یہ پرائم منسٹر اس پہ توجہ دیں گے. اور مجھے پتہ ہے کہ آئی ایم ایف کے لوگ، ورلڈ بینک کے لوگ پاکستان میں موجود ہیں، وہ شاید اس کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کریں گے. ابھی آپ دیکھیں کہ آئی ایم ایف تھوڑے تھوڑے پیسے دے گئے، آپ کو خوش کرنے کی کوشش کر رہا ہے تاکہ پاکستان کسی طریقے سے فورس میجور میں نہ چلا جائے اور ہم اس کو انگیج کر لیں. آپ اس کو کیچ کریں. ان اینی کیس میں یہ سمجھتا ہوں، اور میرا جو اکنامک ایکسپرٹس ہیں پاکستان کے میرے ساتھ اگری کریں گے کہ اگر یہی حالت رہتی ہے کہ آپ کا سارا کچھ شٹ ڈاؤن ہے، آپ کی کوئی ریونیو جنریشن نہیں ہے، اور آپ کا جو آنے والا ٹائم میں آپ کو اس کا گروتھ ریٹ بھی نیچے جائے گا، آپ پاک روپیز بھی نیچے جائے گا، اور آپ کی انفلیشن بھی بہت بڑھے گی، مہنگائی بہت بڑھے گی. اس ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہم کیوں نہ ابھی موو کر جائیں. اور اس میں پورا اس کا طریقہ میں نے لکھا ہے، اور میں پرائم منسٹر صاحب کو کہوں گا اور اپنی ٹیم کے ساتھ یہ ڈسکس کر لیں اور یہ دیکھیں کہ کب موو کرنا ہے. میرے خیال سے امیڈیٹلی موو کرنا چاہیے، اور آئی ایم ایف سے پہلے بات کرنی چاہیے کہ دیکھیں ہمیں رائٹ آف کر دیں، کیونکہ ہمارے پاس ابھی پیسے دینے کے لیے نہیں ہیں، اور یہ قانون جو ہے دنیا کا قانون الاؤ کر رہا ہے. تو آئی ہوپ کہ ان کی کوئی ذرا تھوڑے سمارٹ لوگ اس میں نیگوشیٹ کریں، اور اگر وہ نہیں مانتے تو دین آئی ہیو گیون دی سیکنڈ رائٹ، سیکنڈ چانس کہ سیکنڈ آپشن میں the government of Pakistan can go to International Court of Justice with this plea کہ یہ ایک نیچرل ڈیزاسٹر آ چکا ہے، یہ ہماری پہلی پوزیشن تھی اکانومی کی ڈیو ٹو وار آن ٹیرر، اس نے فردر بوجھ ڈالا ہے، اور اب ہمارا جنریشن آف فنڈز آلموسٹ یا ریونیو ڈرائیو ہو چکا ہے. جو ہمارا ایگریمنٹ ہوا تھا آئی ایم ایف کے ساتھ وہ ہم پورا کرنے سے قاصر ہیں، لہٰذا ہمیں ریلیف دی جائے. اور آئی ایم شیور کہ میں باسوق طریقے سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ ہوگا. یہ لیٹر ابھی میں نے اپنے سٹاف کو کہا کہ ریلیز کر دیں پریس کو، تو ابھی وائل آئی بی فنشنگ دس مائی ٹاک یہ ٹویٹر پہ بھی ہوگا، فیس بک پہ بھی ہوگا، ساری ٹی وی چینلز کے پاس بھی ہوگا، اور ساری اخباروں کو یہ بھیج دیا جائے گا. اور اس میں میری یہ ایک ریکویسٹ ہے سارے پاکستانی جتنے بھی اکنامک وزرڈس ہیں کہ آئیں آگے بڑھیں، حکومت کی مدد کریں. جو بھی کوئی اس میں ہاتھ ڈالنا چاہتا ہے وہ ثواب کا کام ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کی بہتری کے لیے ہے. آئیں، میں تو سمجھوں گا کہ جو ہماری لیگل فرٹرنیٹی ہے، جو اچھے سرٹیفائیڈ لائرز ہیں دنیا میں ڈیل کرنے کے لیے پاکستانی، وہ سامنے آئیں، وہ اس کیس کو لے کے جائیں. اگر حکومت نہیں کرتی، حکومت کے کوئی مسائل ہیں تو سول سائڈ سے جا سکتے ہیں، کیونکہ یہ تو پوری قوم کا ہے، ہر قوم کا ہر فرد اس میں افیکٹڈ ہے. اور دنیا کا قانون یہ ہے کہ اگر کسی چیز سے افیکٹڈ محسوس کر رہے ہوں تو آپ ضرور اس میں جائیں. دیکھیں، میں جو بھی کام کرتا ہوں میں سوچ سمجھ کے اس میں کیا ہے. اس سے پہلے میں نے لیٹر لکھا تھا UN کو، جس میں نے کہا تھا کہ ہمیں اوریجن آف دس وائرس چاہیے کہ اس کہاں سے شروع ہوا، پیشنٹ زیرو چاہیے. That has been appreciated, it's been accepted, acknowledged in the UN, اور I'm sure کہ وہ بہت جلدی اس پہ کام کریں گے. میں نے بل گیٹس صاحب کو بھی لکھا
کہ آپ کی جتنے بھی فاؤنڈیشن کے لوگ کام کر رہے ہیں، اور دیکھیں کہ کتنی بدقسمتی ہے اس وقت کہ ان حالات میں، جبکہ اس وقت میڈیکل لائف میں، میڈیکل سائنس میں دنیا نے بہت ایڈوانس کر دیا ہے، لیکن افسوس کہ آج تک نہ کوئی ٹریٹمنٹ نکل سکی ہے، نہ کوئی ویکسین آ سکی ہے۔ تو جب کسی بھی سائنٹسٹ سے بات ہوتی ہے، بایولوجسٹ سے بات ہوتی ہے، وائرولوجسٹ سے بات ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں جب تک ہمیں اس کا رجن نہیں ملتا، جب تک پیشنٹ زیرو نہیں ملتا، ہمارے لیے مشکل ہے اس کو آگے لے کے چلنا۔ تو بہرحال آئی ہوپ کہ انٹرنیشنل کمیونٹی، دی انٹرنیشنل لیڈرشپ will join hands, they will put their heads together and they will try to work out a high-powered UN commission which should investigate actually the origin of this disease, because جو اس وقت پراپیگنڈا چل رہا ہے اس کے متعلق میں بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن دنیا یہ ضرور جاننا چاہتی ہے کیا یہ مین میڈ ہے یا یہ نیچرل ہے۔ تو یہ چیز جب سامنے آ جائے گی تو بہت سے وصف سے بھی نکل جائیں گے، لہٰذا میری اپیل ہوگی پرائم منسٹر پاکستان سے تھرو دس لیٹر which I hope will go through. It was delivered to his office last evening، اور اس کے اوپر فوراً عمل کریں گے۔ اگر ان کا کوئی اکنامک ٹیم کا بندہ میرے سے بات کرنا چاہتا ہے، اور جو میں نے اس پہ جتنا مٹیریل اکٹھا کیا ہے، یا جو میری اس پہ نالج میں نے اکٹھی کی ہے، یا میں نے باہر کے لوگوں سے بات کی ہے، آئی ایم ریڈی ٹو ہیلپ دیم، کیونکہ اٹس فار پاکستان۔ اس میں ہمیں بالکل سیاست سے بالاتر ہو کے یہ کام کرنا چاہیے۔ اور دوسرا آپ دیکھیں ہر حکومت نے کوشش کی ہے پہلے کہ ہمارے لونز جو ہیں رائٹ آف ہوں۔ آج جب ایک اپرچونٹی ہے، آئی شوڈ سے کہ یہ ایک ہم مجبوری ہے ہماری، اس مجبوری کے تحت وی مسٹ گو ٹو دس، مسٹ انووک this very clause of force majeure law, because this is going to favor us, as it's very genuine and our case is very genuine before the world۔ پہلے ہماری اکانومی تباہ ہوئی وار آن ٹیرر پہ، اور اس کے بعد یہ اب کورونا has come which has totally crippled us economy wise, and therefore I think we should come with a very good case before the International Court of Justice to get the relief۔ Thank you very much۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں ڈائریکٹ ایڈریس کر رہا ہوں پرائم منسٹر مودی، جن کو پہلے امریکہ نے بلیک لسٹ کیا تھا اور یہ امریکہ میں نہیں گھس سکتے تھے۔ آج آپ نے دیکھا ہوگا ساری اخباروں میں بھی، دنیا کی پوری چینلز نے اس کو پراپرلی کور کیا ہے کہ جو اس وقت وہاں پہ ڈسکریمنیشن ہے منارٹیز کے ساتھ انڈیا میں، وہ ایک پینل ہے امریکہ میں آفیشل جنہوں نے اس کو ایگزامن کیا ہے، انہوں نے ریکمینڈ کیا ہے کہ انڈیا کے اوپر سینکشن لگا دی جائیں، ان کے اوپر ویزا کی پابندی لگا دی جائے آفیشلس کو، کیونکہ یہ مسلمانوں کے ساتھ اور دوسری منارٹیز کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، اور اتنا بڑا ظلم کر رہے ہیں کہ وہ ویزیبل ہے، اور اگر انڈیا اس کو امپروو نہیں کرتا تو دیر ول بی انٹرنیشنل ایکشن اگینسٹ ہم۔ مسٹر مودی، if you recall, I told you very clearly at that point of time when you were introducing the law, the anti-Muslim law, when you started the domicile law, I warned you that it's not going to sustain in the world because you're doing something totally extraordinary against the Muslim humanity, the Muslim community. And you saw it today. The world is now asking you to stop it. So I will request you that consider in this present time when the corona is at the peak, you should not be actually doing all that cruelty on those Muslims who are looking towards you, because you are the Prime Minister of India today. And then you should also see you had put curfew on Kashmiris. میں زیادہ بات تو نہیں کروں گا، اللہ کو پسند نہیں تھا یہ، شاید ان کشمیریوں کی وجہ سے اب پوری دنیا میں ہم لاکف ہو گئے۔ یہ ٹھیک ہے، آپ بات کر سکتے ہیں کہ شاید میں تھوڑا سا کراس کر رہا ہوں چیز کو، نہیں، آپ نے ان کو کرفیو لگایا، آپ کا بھی لاک ڈاؤن ہوا، پوری دنیا کا لاک ڈاؤن ہوا۔ تو مودی صاحب آج تو آپ فیل کر رہے ہوں گے کہ لاک ڈاؤن سے اور بند ہونے سے کتنی تکلیف ہوتی ہے، اور جب دیکھیں بچے، پریگننٹ عورتیں، بوڑھے جب وہ کرونا وائرس کے شکار ہو رہے ہیں تو نہ ہاسپٹل جا سکتے ہیں، نہ ان کے پاس دوائی ہے، نہ وہ کی جا سکتے ہیں، نہ کسی وہ رشتہ دار سے بات کر سکتے ہیں، آپ نے انٹرنیٹ بھی بند کر دیا۔ لہذا آئی اپیل ٹو دا ورلڈ ٹو پلیز put full pressure on Prime Minister Modi to lift the curfew immediately, and he should withdraw both the controversial laws, the anti-Muslim law which he introduced in August, and the other which he has introduced to give domiciles to the non-Kashmiris, to in fact change the total population of Muslims he wants to reduce into minority.
I hope you will understand what I'm saying. The world knows what you are doing, and I hope you will take care of this, what I'm telling you, because it's not going to go in the favor of India. Even Madam Sonia Gandhi has also spoken against it. Even all your political leaders who have a name, who actually know what is politics, who actually know what can wrong go worldwide, they had warned you earlier. Now that thing is coming. So I hope you will sit with your leadership and withdraw these all controversial laws. Bismillahirrahmanirrahim. मैं एक चीज़ की एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं इंटरनेशनल कम्युनिटी की तवज्जो इस पर दिलाना चाहता हूँ कि जब भी इंडिया को दुनिया का प्रेशर मिलता है तो वो पाकिस्तान की सरहदों पे फायरिंग करनी शुरू कर देता है, उसकी वायलेशन शुरू कर देता है। तो पिछले दिनों से इन्होंने 800 वायलेशन की है और बच्चियाँ और बच्चे और हमारी औरतें जो हैं सिविलियन वो शहीद कर रहे हैं। ये हमेशा ही इंडिया का वतीरा रहा है कि जब भी कुछ पे प्रेशर आता है वो दुनिया की तवज्जो हटाने के लिए हमेशा हमारी सरहदों पे फायरिंग करता है। लिहाजा ये सारी चीज़ें नहीं चलेंगी। प्राइम मिनिस्टर मोदी, इफ़ यू थिंक कि आप अपने इस तरीके से पाकिस्तान को दबा सकेंगे तो यू आर सैडली मिस्टेकन। हमारी डिफेंस फोर्सेस और पाकिस्तानी कौम में पूरी हिम्मत भी है, कैपेबिलिटी भी है, एबिलिटी भी है टू काउंटर इट। तो लिहाजा कभी ये ना सोचना और कहीं भूले से भी कोई गलत कदम न उठाना, बिकॉज उस गलत कदम का नुकसान सबसे ज़्यादा आपको और आपकी आवाम को होगा। तो मैं तो समझता हूँ कि जिस अंदाज से आपकी हुकूमत की स्लाइडिंग नीचे हुई है, जिस तरह तुम नीचे जा रहे हो अपनी पॉपुलैरिटी में, जो कि बहुत पॉपुलैरिटी के साथ आए थे मानते हैं हम, लेकिन आज वो पॉपुलैरिटी आप ज़ीरो की तरफ जा रही है और उससे लोगों की तवज्जो हटाने के लिए जो आपके इंडियन पहले वोटर थे, आप ये जितनी भी स्ट्राइक्स कर रहे हैं पाकिस्तान पे, इट्स नॉट फेयर। डोंट यूज़ दिस काइंड ऑफ टेक्निक। अब इंडिया के लोग बड़े सियाने हो गए, बड़े समझदार हो गए और वो बड़ी सही तरह से समझते हैं कि आपने कहाँ कहाँ ब्लंडर्स किए और ब्लंडर्स को आपने खुद भी माना है। जब ये आपने कंट्रोवर्शियल लॉ दिया एंटी मुस्लिम, तो आपने उसको सस्पेंड करना पड़ा ना। तो बहरहाल मैं ये समझता हूँ कि अमित शाह आपको कोई सही तरफ तवज्जो एक तरफ नहीं लेके जा रहे, और मेरी अपनी ज़ाती इन्फॉर्मेशन है कि अमित शाह साहब का कोई अपना एक एंगल है आप पे, और वो ज़रा पता करने की कोशिश करें। वो RS में कुछ ऐसे लोग हैं जो आपको बता देंगे। एनीवे, आई होप यू विल नॉट डेयर टू टेक एनी स्टूपिड एक्शन, एनी स्टूपिड मूव अगेंस्ट पाकिस्तान। थैंक यू। तीन या चार मीडिया हाउसेस ने मुझे एक कुछ क्लिप्स भेजे थे जो कि इंस्टाग्राम पे चल रहे थे। वो डेरिवेटरी थे अगेंस्ट इस्लाम और हमारे मज़हब के। तो मैंने रात को ही जब एक्शन के लिए FIU को कहा और PTO को कहा, तो आई एम ग्लैड टू रिपोर्ट कि वो डेरिवेटरी मैसेजेस और जो मुख्तलिफ ज़रिए से मुख्तलिफ किस्म से गलत बातें लिखी गई थी उनको ब्लॉक भी कर दिया गया है। और FIU हैज़ गिवन मी सम डिटेल्स विच आई शेयर लेटर, दे विल बी एबल टू इंशाल्लाह गेट होल्ड ऑफ दोज कल्प्रिट्स। तो जिन लोगों ने इन इंस्टाग्राम को देखा और सुन रहे हैं उनको मैं ये अर्ज़ कर दूंगा कि मैंने खुद भी चेक कर दिया, ब्लॉक करने के साथ साथ उनके खिलाफ एक्शन शुरू हो गया। कल मीडिया से ही मुझे पता चला और मीडिया के दोस्तों ने मुझे टेलीफोन भी किए कि जो हमारे ट्रांसजेंडर हैं उनके साथ सही सलूक नहीं हो रहा। और फिर वाकई मुझे उन्होंने जो क्लिप्स भेजे मैंने देखे, तो वो बहुत से उनके जो लीडर्स हैं ट्रांसजेंडर के, ख्वाजा सराओं के, वो कह रहे थे कि हमारे साथ ज़्यादती हो रही है, क्योंकि ना ही हमें राशन मिल रहा है, ना ही जो प्राइम मिनिस्टर का पैकेज आया है उसमें से कुछ उनको मिल रहा है, और ना हमारे लिए रहने के लिए जगह है, हम किराए पर रहते हैं। वैसे भी ये सोसाइटी हमें अच्छा नहीं समझती है, तो इस वक्त हम कहाँ तो कहाँ जाएं। तो उस पर मैंने रात को लेटर भी लिख दिया था और हुकूमत की जितनी भी अथॉरिटीज़ हैं कि जो आपने रिलीफ पैकेज देना है वो फ़ौरन इन ख्वाजा सराओं को दें ताकि वो रह सकें। वो बीमार भी रहते हैं और बहुत से लोगों को कुछ खतरनाक किस्म की बीमारियाँ भी हैं। इस्लामाबाद में 4,500 के करीब है, विच आई हैव डायरेक्टेड द चीफ कमिश्नर टू टेक केयर ऑफ़ दैट। बाकी जितने भी पोटेंशियल गवर्नमेंट्स उनको भी बता दिया है। आज मैं लेटर लिखूंगा फेडरल गवर्नमेंट को भी कि ये टोटल को 4 से 5 लाख है पूरे पाकिस्तान में, इनका भी ख्याल करें। ये भी पाकिस्तानी है, इनमें भी जान है, ये भी अल्लाह की मखलूक हैं, तो लिहाजा इनके साथ भी मुसावी सलूक किया जाए। और जब आप डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं जो रिलीफ फंड से, वो प्लीज़ इनको देखें। और साथ मैं ये कहूँगा आखिर में कि मत भूलें अपने किसानों को कि हमारा फ्यूचर है। अगर आज उनको स्पेशल लोन्स दे देंगे और डेप्टी कमिश्नर के थ्रू उनको ओन करेंगे, वो ज़्यादा प्रोडक्शन लाएंगे, ज़्यादा यील्ड होगी। जितनी हमारी गंदम, चावल, दालें, सब्जियां, फ्रूट होंगे ज़्यादा,
ہم اس کو بہت کچھ کر سکیں گے. اور اگر کسی نے ہماری آنے والے وقت میں اکانومی کو تھوڑا بہت سسٹین کیا تو ہمارا ایگریکلچر سیکٹر ہوگا. آئی ایم شیور یہ جو میرا میٹر ہے جو میں نے بتایا ہے, دی کنسرنڈ منسٹر اینڈ دا پرائم منسٹر اینڈ آل دی provincial ministers, chief ministers will take care of this, and they will put some effort to increase the yield for the next time. Thank you.